पूरे अनाज पानी कहनी बीज खाद खिलने मजबूरी करने आते खड़े माशाल्लाह माशाल्लाह जनाब, अच्छी चीज़ है जनाब, बिल्कुल अच्छी चीज़ है। मजबूर हो बाकी रोटी बोलनी है चैनल कितने दे से हैं? दादा मैं बुढ़ा सही गाल करेगा रहता मेरे बेईमानी नहीं होगा दादा आखिरी का रेट, आखिरी रेट। दादा देख मेरी आखिरी रहे थे देख तेरे बारे का घेरना तो मेरे घेरना ले दे बंदे घेर दादा माशाल्लाह माशाल्लाह, ठीक है। मैं सही गाल करेगा अच्छा, ये गब्बान बकरियां माशाल्लाह, दोनों बकरियां। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान से। तो मेरे भाई आज मैं पहुँचा हूँ डेरा गादी खान की मंडी में, जो हफ्ते वाले दिन माशाल्लाह मंडी लगती है। तो इसमें तमाम किस्मी जानवर होते हैं, मौजूद होते हैं। तो छोटे बड़े जानवर भी मौजूद होते हैं और ज़्यादातर इस मंडी में राजनपुरी और मुंदरे जो है यहाँ के मशहूर हैं इस मंडी के। तो हफ्ते वाले दिन ये मंडी लगती है और बुध वाले दिन भी एक मंडी लगती है। यहाँ जो बुध वाले दिन मंडी लगती है वो ज़्यादा बड़ी मंडी होती है, क्योंकि उसमें बड़े जानवर भी और छोटे जानवर भी तमाम जानवर होते हैं। और जो हफ्ते वाले दिन मंडी लगती है उसमें छोटे जानवर मौजूद होते हैं। तो मेरे भाई कुछ भाई कहते हैं कि रियाज भाई हमें मंडी की वीडियो लाजमी दिखाया करें। तो ये गुलाबी जानवर हैं और मैं इनके रेट भी पूछवाऊँगा। फ्रंट कैमरे से इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि आपको ये सही सही वीडियो दिखा रहा हूँ मैं। तो मेरे भाई ये देख सकते हैं ये गुलाबी बकरे खड़े हैं। और इसके अलावा आप जो देख रहे हैं कि फ्रंट कैमरे से मैंने आपको वीडियो दिखाई है, अब मैं बैक कैमरे से भी दिखाऊंगा। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे और मंडी के रेट अच्छे लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म को सब्सक्राइब ज़रूर करना और साथ बेल के बटन को प्रेस करना, ताकि मैं आपको बार बार और इसी तरह की मंडियों की वीडियो भी दिखा सकूँ। अपने जानवर तो अलग की बात है, लेकिन और मंडियों की वीडियो भी मैं आपको दिखा सकूँ। ये दिखा रहा हूँ भाईजान आपको बकरे, और ये बकरे साथ खड़े हैं भाई के पास। तो इसका रेट भी पूछेंगे। ये हैं प्योर राजनपुरी गुलाबी जिसे कहा जाता है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, चीज़ें देखें माशाल्लाह, वीआईपी और बहुत खूबसूरत बकरे हैं। इंशाल्लाह ये भी आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर करना। माशाल्लाह ये देख सकते हैं आप, प्योर गुलाबी नुकरे इसे कहा जाता है। और इनका प्रिंट भी देखें माशाल्लाह, ये 2021 की कुर्बानी के लिए हैं ये बकरे माशाल्लाह। चीज़ें देखें उधर इकट्ठे खड़ा, माशाल्लाह चीज़ें देखें और अच्छी और ख़ूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। ये भाई से रेट भी पूछते हैं। और इसके अलावा मैं तमाम जानवर आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में। इंशाल्लाह आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो वीडियो मेरी को लाइक करना और दोस्तों के साथ व्हाट्सअप और फेसबुक पे शेयर ज़रूर करना। ये देख लें, करीब से भी दिखा रहा हूँ आपको, प्योर गुलाबी है तोता फेस में। और रेट इनके पूछते हैं जो ये कितने में देंगे। ठीक है मेरे दोस्त, और आगाज़ करते हैं, भाई से सलाम दुआ करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। आजू की हाल है, ठीक हो? तबीयत से ठीक है। ये बकरे आपके हैं? माशाल्लाह। अच्छा ये आपका नाम क्या है? फरहान। तो ये बकरे कितने में दोगे, कितना रेट मांग रहे हो? मांगते तो हम 28,000 रुपये में, यानी कि कितने तक दे दोगे लास्ट? हाँ फाइनल जी 22,000 रुपये में दे दोगे माशाल्लाह। तो देख लें ये फेस भी देखें बकरे का, और भाई कहता है कि लास्ट 22 तक दे दूंगा। चीज़ भी माशाल्लाह वीआईपी है और रेट भी सही है माशाल्लाह। कम रेट है बहुत, इस मंडी में वैसे भी कम रेट होते हैं। और अगर आपने लेने हैं तो आप आ सकते हैं बिस्मिल्लाह गोट फार्म की तरफ से। मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हूँ, आप इस मंडी में आ भी सकते हैं। तो अच्छे और सस्ते जानवर होते हैं यहाँ। आज जो है ना 7 अक्टूबर है, 7 नवंबर है। तो ये हफ्ते का दिन है, डेरा गादी खान की मंडी है। डेरा गादी खान की मंडी है यहाँ। तो माशाल्लाह ये देख लें, टोटल जानवर मैंने आपको दिखाने हैं मंडी के। इंशाल्लाह एक आपके लिए पर्सनली वीडियो बना रहा हूँ अपने व्यूवर के लिए, इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी। प्योर गुलाबी और नुकरे जिसे कहा जाता है मोहम्मदपुरी माशाल्लाह। चीज़ देखे हैं वीआईपी क्वालिटी की। इसके अलावा मैं आपको और सेटअप दिखाता हूँ माशाल्लाह। ये तो आपने देख लिया है माशाल्लाह। ये दिखा रहा हूँ, ये है प्योर राजनपुरी, ये फीमेल हैं और ये 7 दाने खड़े हैं माशाल्लाह। ये भाई सजाद के, तो इनसे भी बात कराता हूँ, आपकी इंटरव्यू कराते हैं कि प्योर गुलाबी माल इसके पास होता है। मेरे भाई देख सकते हैं आप, अच्छी और ख़ूबसूरत क्वालिटी वाली चीज़ें हैं। मेरा मंडी में आने का मकसद यही है, कोई काम नहीं है मेरा मंडी में आने का, सिर्फ यही काम है कि सिर्फ आप लोगों को मैं गाइड कर सकूं, कि अच्छी अच्छी वीडियो बना के आपको दिखा सकूं कि इस एरिया में डेरा गादी खान में मंडी के अंदर कितना खूबसूरत जानवर होते हैं। वो भी आप इंशाल्लाह
دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کے ذریعے میں آپ کو پوری منڈی کا وزٹ کراتا ہوں تاکہ آپ کو آنے سے پہلے یہ پتہ ہو کہ کون سے یہاں جانور ہوتے ہیں. ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. تو انٹرویو کراتا ہوں بھائی سے. السلام علیکم بھائی جی. وعلیکم السلام بھائی جان. بھائی جان نام کیا ہے تھوڑا؟ محمد سجاد. محمد سجاد. تو اچھا یہ آپ کی ہیں بکریاں؟ ہاں جی. ماشاءاللہ یہ کتنا ہے ٹوٹل؟ 7 جانور. 7 ہیں. اچھا تو یہ آپ ماشاءاللہ شوق تو اچھا رکھتے ہیں. پیور راجن پوری پالتے ہو؟ جی جی. اچھا آپ اپنے گھر میں پالتے ہو یعنی کہ شوق ہے اپنا. ماشاءاللہ. تو اس کا ریٹ کیا کر رہے ہو؟ ریٹ اس کا فائنل 28,000 ہے. 28,000 پر اٹھا یعنی بکری راجن پوری بکریوں کا 28,000 مانگ رہے ہو. ماشاءاللہ. بکریاں بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. اچھا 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 کمی بیشی بھی یعنی کر دو گے؟ کر دیں گے انشاءاللہ. آپ آ جاؤ. فائنل کتنے تک دو گے؟ فائنل آپ کو 26 میں. 26 تک دے دو گے. اچھا میں یہ ویڈیو لگا رہا ہوں ایڈ لگا رہا ہوں تو میرے دوست پورے پاکستان سے مجھے میسج کرتے ہیں کہ ریاض بھائی آپ منڈی کی ویڈیو لگائیں. تو میں یہ دکھا رہا ہوں. تو انشاءاللہ جو ہی مجھ سے رابطہ کریں گے تو میں آپ کا نمبر لے لیتا ہوں تو آپ کے پاس کسٹمر بھیج دوں گا. ان کو بکریاں دے دینا مناسب ریٹ پہ. ٹھیک ہے بھائی جان. یہ دیکھ سکتے ہیں بھائی جان طوطا فیس میں پیور راجن پوری سے کہا جاتا ہے. اچھی چیزیں ہوتی ہیں سجاد بھائی کے پاس. سجاد بھائی کا نمبر بھی میں ویڈیو میں دے دوں گا. آپ ان سے رابطہ کر لینا. انشاءاللہ آپ کو بہت یہ بکریاں بھی پسند آئیں گی. ریٹ بھی بہت مناسب دیں گے سجاد بھائی. ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. چیزیں دیکھیں راجن پوری بکریاں صرف سجاد بھائی مانگ رہا ہے جو اس نے کہا 26,000 روپے کے حساب سے میں آپ کو یہ بکریاں دے دوں گا. لیکن پیور گلابی ماشاءاللہ محمد پوری بھی کہا جاتا ہے. ان کے 5 نام ہوتے ہیں. ماشاءاللہ چیز دیکھیں. پوری منڈی کا ویڈیو میں آپ کو ویڈیو کے ذریعے وزٹ کراؤں گا تو انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. ویڈیو آپ پوری دیکھنا. ہر طرح کے جانور میں اس ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا. ماشاءاللہ یہ دیکھیں. ٹھیک ہے سجاد بھائی کمال مہربانی. آپ کے جانور انشاءاللہ ابھی ایڈ لگاتے ہیں تو انشاءاللہ جو بھی آپ سے رابطہ کریں گے تو ان کو اچھے ریٹ پہ جانور دے دینا تاکہ دوبارہ بھی آپ سے رابطہ کریں. ماشاءاللہ. بھائی جان یہ دیکھیں تیسرا سٹیپ یہ دکھا رہا ہوں آپ کو. یہ بھی پیور گلابی ہیں. اور جو دوست فرمائش کرتے ہیں کہ ہم نے ڈیرہ غازی خان آ کے تو راجن پوری پیور گلابی چیزیں خریدنی ہے تو بھائی جان میں آپ کو دکھا رہا ہوں. اس میں دیکھ سکتے ہیں آپ کمی کسی جانور میں نہیں ہے. وی آئی پی جانور ہیں ٹوٹل. تو انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. پوری ویڈیو دیکھنا. اس ویڈیو میں ہر طرح کے جانور میں آپ کو دکھانے والا ہوں ویڈیو کے ذریعے. ٹھیک ہے میرے بھائی. اگر میری ویڈیو آپ کو پسند ہے تو میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے بسم اللہ گوٹ فارم کو. بس یہی آپ کی مہربانی ہوگی. میں آپ کو ہر طرح کے جانور دکھاتا رہوں گا. منڈیوں میں بھی جا کر اپنے گوٹ فارم کے بھی دکھاتا رہوں گا انشاءاللہ. ویسے تو میں اپنے جانور ہر روز آپ کو ایک ایڈ دکھاتا ہوں. روز کی ایڈ لگاتا ہوں. لیکن منڈیوں کا وزٹ کراؤں گا تاکہ آپ کبھی بھی منڈیوں میں آئیں تو آپ کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہ ہو کہ اس طرح کے ریٹ باقی آپ منڈی میں ہوتے ہیں. تو ریٹ بھی مناسب میں ان سے پوچھ کے وہ بھی آپ کو آخری ریٹ بتواتا رہوں گا. ٹھیک ہے تو بھائی سے بات کراتے ہیں کیا ریٹ مانگ رہا ہے. یہ ٹوٹل 9 بکرے کھڑے ہیں اس کے پاس. اگر آپ کو یہ بکرے چاہیے ہوں گے تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں. میرے رابطہ نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہوتے ہیں. تو ان کا کانٹیکٹ نمبر میرے پاس ہوتا ہے. میں لے لیتا ہوں ان سے اور آپ کا رابطہ کروا دوں گا. آپ خود جا کے ان سے لے سکتے ہیں. خود رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ جانور دیکھیں ماشاءاللہ. یہ پیور راجن پوری ہیں. گلابی جسے کہا جاتا ہے گلابی کانوں والے. ماشاءاللہ فیس بھی گلابی. آپ بھائی سے بات کراتے ہیں. نام بھی پوچھتے ہیں اس سے اس کا کیا نام ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں کیا نام ہے چاچو؟ میرا نام امیر حمزہ ہے. امیر حمزہ. تو یہ بکرے آپ کے ہیں؟ جی ہمارا ہے. اچھا تو کتنا ہے ٹوٹل؟ ٹوٹل 9 جانور ہے. 9 جانور ہے. اچھا اس کا ریٹ کیا کر رہے ہو؟ اس کا ریٹ 25,000. 25,000. فائنل کتنے تک دے دو گے؟ فائنل جو یہ ویڈیو نیٹ پہ جا رہی ہے جو رابطہ کریں گے لوگ آپ سے رابطہ کریں گے. آپ کا نمبر میں اس ویڈیو میں دے دیتا ہوں. فائنل بات کریں کہ ہاں ایک بات 20 میں پکی بات ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ بھائی جان. یہ بھائی جان پیور گلابی بکروں کا ریٹ کہتا ہے ایک ہوگا ہمارا. اس میں دوسرا ریٹ نہیں ہوگا. فائنل ریٹ یعنی کہ 20,000 روپے ہوگا. ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں. نمبر بھی میں اس ویڈیو میں فرنٹ پہ لگا دیتا ہوں پوری لاٹ کے لیے. اس میں 25 والا بکرا بھی کھڑا ہے 24 والا بھی کھڑا ہے. لیکن ٹوٹل لاٹ اگر آپ لیں گے تو ریٹ فائنل 20,000 روپے ہوگا. اس سے کم نہیں ہوگا. اور جس بھائی کو 20,000 روپے میں اچھے لگیں تو وہ رابطہ کر سکتا ہے. ماشاءاللہ. اس کے بعد میں آپ کو دوسرا سیٹ اپ دکھاتا ہوں بکروں کا. یہ 2021 کی قربانی کے لیے ہیں. ماشاءاللہ آپ جانور دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں اور سیٹ اپ دکھاتا ہوں اور بکریوں کا اور مندروں کا. تمام ویڈیو میری انشاءاللہ آپ کی مرضی کے مطابق بنے گی انشاءاللہ. یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ بھی کھڑے ہیں. یعنی کہ ریٹ سب کے ایک جیسے ریٹ ہی ہیں. ٹوٹل بکروں کے 1 to all ایک ریٹ ہیں.
बस थोड़ा बहुत 1500 का फ़र्क होता है। कान देखें इनके प्योर गुलाबी, ये कान देखें इनके प्योर गुलाबी हैं, तोता फेस में ये बकरे हैं। और रेट भी इंशाल्लाह इनके बहुत कम होंगे, उसी तरह के रेट हैं जिस तरह मैंने आपको पहले बताया। 19-20 है, थोड़ा बहुत यानी कि 1500 का फ़र्क है, क्योंकि ये ज़रा बड़े ज़्यादा हैं उनसे। तो माशाल्लाह ये देख सकते हैं आप, खूबसूरती इनकी आपके सामने है। और ये देख सकते हैं ये भी खड़े हैं। अच्छी चीज़ें मैंने आपको दिखाई हैं, और भी दिखाता हूँ आपको, इसके साथ मुंदरे छतरे भी दिखाता हूँ आपको। माशाल्लाह ये जानवर देखें, ये भी बकरे खड़े हैं। तकरीबन ये भी 32 तक, ये भी इनका फाइनल रेट कर देंगे आपको। बकरे सारे ये भी प्योर गुलाबी हैं माशाल्लाह, ये देख सकते हैं आप। अच्छी चीज़ें और खूबसूरत। और इनका जो लास्ट रेट भाई ने बताया वो कहा कि 32 तक मैं ये भी दे दूंगा। ये बकरे आपके सामने खड़े हैं, अभी 2 दांत हो रहे हैं, इनकी एज माशाल्लाह पूरी है। और जो भी कुर्बानी के लिए भाई ख़रीदना चाहे तो वो रब्ता कर सकता है माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, ये भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह, प्योर गुलाबी चीज़ें तोता फेस में। ये बड़े बकरे हैं, ये तकरीबन 8 माह इनकी उम्र है, 7 माह 8 माह इसकी एज है। और रेट पूछवाते हैं। और ये क्या मांग रहा है भाई, ये भी देख लें माशाल्लाह, प्योर गुलाबी चीज़ें, प्योर गुलाबी फेस देखे, कान देखे माशाल्लाह, अच्छी चीज़ें। और रेट यहाँ के बहुत कम होते हैं। और रेट भी पूछाते हैं इस लड़के से, क्या कहता है इसका रेट। माशाल्लाह ये 5 खड़े हैं VIP क्वालिटी में माशाल्लाह, बड़े हैं सारे। और इसका रेट पूछते हैं क्या है। अस्सलाम वालेकुम चाचू। हाँ, ये नाम क्या होगा? मोहम्मद हसन। ये बकरे आपके हैं 5, इनका रेट क्या है? 26,000 फाइनल कर दो, फाइनल हाँ 19,000 रुपये में। अच्छा ठीक है भाईजान। ये देख सकते हैं आप, अगर जिस भाई ने ये ख़रीदने हैं ये आप रब्ता कर सकते हैं। चीज़ें देखें आप पहले, वो कहता है कि लास्ट रेट जिसमें कमी बेशी बिल्कुल नहीं होगी, 19,000 रुपये में। नंबर माइंड से ले लेता हूँ, आप रब्ता कर सकते हैं तो इंशाल्लाह आपको ये मिल जाएंगे। कार्गो के लिए भी अगर ऑर्डर कर सकते हैं, कार्गो के लिए भी आपको मिल जाएंगे माशाल्लाह, प्योर गुलाबी तोता फेस में माशाल्लाह। ये चीज़ें देख सकते हैं आप, अच्छी और ख़ूबसूरत चीज़ें। ये भी खड़े हैं जानवर, इसका रेट कहता है कि 27,000 रुपये मांग रहा है ये माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, पहले भी नादर भाई के बकरे दिखाए थे, सेल हो गए थे। अब ये कह रहा है कि भाई नादर के बकरे तो वैसे अच्छे होते हैं, इसके पास लंबी हाइट वाले और लेंथ भी अच्छी होती है माशाल्लाह, चीज़ें खूबसूरत होती हैं। तो नादर भाई का आज मैं नंबर लगा रहा हूँ, आपने रब्ता करना है नादर भाई के पास। तो इस वीडियो में तो इंशाल्लाह ये भाईजान आपको सस्ते जानवर देता है, क्योंकि मशहूर है ये इस मंडी में, डेरा गाजी खान में, इसके जानवर बहुत सस्ते होते हैं। इस वीडियो में नादर भाई का नंबर लिखा होगा, ऊपर लिखा होगा, ताकि आप उससे रब्ता करें और अच्छे और सस्ते रेट पे मंगवा सकते हैं। अगर इसमें अगर आपको एतबार ना है, मिसाल के तौर पे ये भाई कैसे भेजेगा वो हमारी ज़िम्मेदारी होगी। आप हमसे भी रब्ता कर सकते हैं, हम भी भिजवा सकते हैं आपको, वो आपको जिस तरह अच्छी बात लगे। ये भाईजान के पास तकरीबन खड़े हैं कोई आज 13 हैं, 11 जानवर खड़े हैं VIP क्वालिटी वाले माशाल्लाह। ये 8 महीने 9 महीने, कितना उम्र होगी इसकी? 9-10 महीने का। अच्छा भैया, नादिर भाई आपका नाम है ना? जी। शायद पहले मैंने आपकी वीडियो बनाई है माशाल्लाह। वो बकरे भी सेल हो गए थे। आज जो है ना इनकी कितना एज है बकरों की? 9-10 माह। अच्छा 9-10 माह है। अच्छा तो माशाल्लाह चीज़ें तो VIP क्वालिटी वाली हैं। इनका रेट फाइनल क्या होगा? फाइनल 28-28। नहीं फाइनल करके दे, जो दोबारा बात वो ना करें कस्टमर। फाइनल 26,000 रुपये में माशाल्लाह। ये देख सकते हैं मेरे दोस्त, ये 9 से 10 महीने इसकी एज है। और नादर भाई कहता है कि 26,000 रुपये में। तो इंशाल्लाह नादर भाई का नंबर इस वीडियो में फ्रंट पे होगा, आप उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं अगर आपको जानवर ये चाहिए। तो लंबी लेंथ वाले और बड़े बकरे हैं, देख सकते हैं आप, ये पूरी हाइट बन चुकी है यानी कि ये। हाँ माशाल्लाह, अभी तो खीरे हैं लेकिन 2-4-5 माह के बाद यानी कि 2 दांत हो जाएंगे। और कुर्बानी के लिए ये बेस्ट हैं। और इस तरह के बकरे कुर्बानी पे 70-80 के सेल होते हैं, 90 तक भी सेल होते हैं, लेकिन आपको इंशाल्लाह ये मुनासिब रेट पे नादर भाई दे देगा। ठीक है, इसके बाद और सेटअप भी मैं आपको दिखाता हूँ, वो भी आप देखें, क्योंकि मंडी में हर तरह के जानवर मेरा दिखाना मेरा मिशन है, सिर्फ आपके लिए मैं इस मंडी में आता हूँ माशाल्लाह। ये देख सकते हैं आप, इसके साथ साथ खड़ी हैं ये अबलग और टेडी बकरियाँ भी खड़ी हैं। और इनके रेट भी बहुत माशाल्लाह कम होते हैं।
اور یہ بچوں والی بکریاں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی کھڑی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ بکریاں بھی کھڑی ہیں، یہ بھی مکھی چینی بکری کھڑی ہے، اس کے ریٹ بھی پوچھواتے ہیں کتنا ہے۔ السلام علیکم چچا، وعلیکم السلام کیا حال ہے چچا؟ تیرا نام کیا ہے چچا؟ میرا نام غلام رسول ہے با غلام رسول۔ جی ابا۔ اچھا اچھا چچا، یہ ریٹ کیا منگتے پے؟ دادا ادھر میں منگتا دادا پیا 35 دادا ایک بکری دا ہیندا جی ابا۔ چوڑے دا کیا منگتا بھائی چچا؟ جوڑے کا منگتا 70 روپیہ با کتنا؟ 70,000۔ اچھا اچھا ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہیں ٹیڈی، یہ مکھی چینی بکری ہے، ایک راجن پوری بکری ابلگ میں آتی ہے، یہ بڑی بکریاں ہیں، چوڑے کا 70,000 روپے چاچا مانگ رہا ہے۔ اس طرح کے ریٹ ہیں ڈیرہ غازی خان کی منڈی میں۔ چاچا فائنل کتنے دے سے ہیں؟ دادا میں بڑھڑا صحیح گال کرے رہتا، میں بےمانی نہیں ہوتا دادا۔ آخری کا ریٹ، آخری ریٹ دادا دیکھ میری آخری ریٹ ہے، دیکھ تیرے بارے کا میں گھننا تو میرے گھننا والے بے بندے ڈھیر ہیں دادا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ میں صحیح گال کرے نا با۔ اچھا یہ گبان بکریاں گبھانا پا ماشاءاللہ، دونوں بکریاں گبان ہیں بھائی جان، یہ کہہ رہے ہیں گبان بکریاں ہیں، چاچا کہتا ہے گبان بکریاں، اور ریٹ جو ہے نا دونوں کا 70,000 روپے، ایک مکھی چینی ہے اور ایک راجن پوری ہے، چھوٹے چھوٹے سینگ ہیں بکریوں کے، اور منہ سے یہ 6 دانت بکریاں ہیں ماشاءاللہ۔ کان کی لینتھ دیکھیں آپ، چیز وی آئی پی ہے، کوالٹی والی اچھی۔ ہاں جی ہاں چچا، پانی کہنی بیج کھاد کھلنے مجبوری کرنے آتے کھڑے ماشاءاللہ ماشاءاللہ چچا، اچھی چیز ہے چچا، بالکل اچھی چیز ہے۔ مجبور ہو پا کے روزی ڈھونڈنی ہے با۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اپنا ریٹ ہے۔ جی ہاں چچا بالکل ماشاءاللہ۔ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں بھائی کے پاس یہ 2 ابلگ بکریاں کھڑی ہیں، اور یہ دودھ بھی ہے ان کا ماشاءاللہ، حوانہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں زبردست ہے، خوبصورت بکریاں ہیں، اور ریٹ پوچھاتے ہیں بھائی سے۔ السلام علیکم بھائی جان، کیا نام ہے تھوڑا بھائی جان؟ منصور بھائی۔ منصور بھائی۔ اچھا تے یہ بکریاں تھوڑے ہیں ادھر کیا ریٹ مانگتے بھائی؟ 45 کتنا؟ 45,000 روپے دونوں بکریوں کا، یعنی کہ 22,500 یہ گبان ہے جا؟ نہیں کیلو دودھ والی بکریاں ہیں ماشاءاللہ، اچھے دودھ والی بکریاں ہیں، اور ریٹ صرف 45,000 روپے جوڑی کا، یعنی کہ ریٹ اس طرح کے کام ہوتے ہیں۔ اور بھائی کا نمبر میں لے لیتا ہوں، اس نمبر پہ آپ رابطہ کرنا تاکہ آپ کو یہ بکریاں بھی مل سکے۔ اگر خریدنی ہے تو فائنل کتنے تک دو گے؟ 40 تک دے دو گے؟ 20,000 کی بکری ہے ماشاءاللہ، کون دیتا ہے؟ صرف ڈیرہ غازی خان کی منڈی میں سستے جانور۔ آپ آئیں بسم اللہ گوڈ فارم پہ، انشاءاللہ ہم بھی خریداری آپ کو کرا کے دیں گے، صرف 100 روپے کے ساتھ 100 روپے کمیشن لیں گے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، صرف آپ بھائیوں کے فرمائش ہوتی ہے کہ ہم اس منڈی میں آ کے ویڈیو بناتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ، اور اگلا سیٹ بھی دیکھیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بکرے، اور یہ ہیں بھائی صادق بھی کھڑا ہے، اور یوسف بھائی بھی مشہور ہیں، ان کے بکرے لمبی ہائٹ اور لمبی لینتھ والے ہیں، بڑی ہائٹ والے اور لمبی لینتھ والے بکرے ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں۔ یہ 2021 کی قربانی کے لیے بکرے ہیں، اور یہ کیا ریٹ اور کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، صرف آپ کی فرمائش پہ میں یہاں منڈیوں میں آتا ہوں، ورنہ میرا منڈیوں میں کوئی کام نہیں ہوتا، صرف آپ دوستوں کو دکھانی ہوتی ہے ویڈیو، کہ دیکھ لیں کہ ڈیرہ غازی خان میں کس طرح کی منڈی ہوتی ہے اور کس طرح کے جانور ہوتے ہیں، دیکھ لیں ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، تیرا نام کیا ہے؟ محمد کامران۔ اچھا یہ تیرے بکرے ہیں، کیا ریٹ مانگتے بھائی؟ 28,000 روپے ماشاءاللہ، 10 مہینے کی ایج ہے ماشاءاللہ، 9-10 مہینے کی، اور فائنل کتنے تک دے دو گے؟ 26 تک دے دو گے ماشاءاللہ۔ یہ 10 مہینے ایج بکرے کی، لمبی لینتھ والے بکرے 2021 کی قربانی کے لیے۔ تو کامران کا نمبر بھی میرے پاس ہے، اور اس کا بھائی یوسف ہے، اس کا نمبر بھی میرے پاس ہے، تو رابطہ کروا کے دیتا ہوں آپ کو، اگر آپ نے لینے ہیں تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ چیز دیکھیں خوبصورت، اور ریٹ بہت کم، صرف 26,000 روپے میں بڑے بکرے ماشاءاللہ۔ اس کے ساتھ اور سیٹ اپ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ بڑے بکرے بریڈنگ والے بھی یہاں موجود ہیں، اور یہ شان بھائی سے پتہ کراتے ہیں یہ کیا ریٹ مانگ رہا ہے۔ چیز کوالٹی والی ہوتے ہیں یہاں، میں نے آپ کو اس لیے پرسنل ویڈیو بنا کے بھیجی ہے کہ وی آئی پی چیز دکھاؤں آپ کو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے بھائی جان؟ محمد شان بھائی۔ محمد شان۔ اچھا تو یہ بکرے آپ کے جی بھیا، کیا ریٹ مانگتے پے؟ اس کا مانگ رہے ہیں 70,000 بھیا، اس کا مانگ رہے ہیں 45,000۔ اچھا ایک بکرے کا 70,000 بریڈر کا، اور ایک کا یہ 45,000، یعنی فائنل کتنے میں دو گے؟ فائنل کتنے میں دو گے؟ پتہ فائنل تو ساڑھے دو، وہ 55 کا ہو جائے گا۔ اچھا یہ جو ہے نا تقریباً 35,000 کا۔ اچھا ماشاءاللہ۔ یہ کہتا ہے کہ بھائی شان کہتا ہے 35,000 روپے کا، اور یہ ہوگا 55,000 روپے کا
मुंह से क्या है ये? वो 2 दांत है, ये एक खीरा है। माशाल्लाह ये खीरा बकरा और ये मुंह से 2 दांत बकरा। कीमत भाई आपको बता दी है, तो जब भी आप रब्ता करें इंशाल्लाह आपको फ़ौरन हम जवाब देंगे आपके लिए। चलो मैं आपको वीडियो बना के दिखाता हूँ ताकि आप मेरे दोस्त किसी परेशानी का शिकार ना हो कि आप यहाँ मंडी में आएँ तो आपको विजिट कराएंगे। आप हमारा नंबर ले लें, वीडियो में हमारे 4 नंबर होते हैं, उन नंबरों पर रब्ता करके आप यहाँ आ सकते हैं। हम आपको अच्छी ख़रीदारी करा के देंगे यहाँ से। और अगर आप हमारे फार्म पे आएँ तो हमारे फार्म से जानवर ख़रीदें तो वो भी कम रेट में देते हैं। ये इस वजह से हम मशहूर हैं पूरे डेरा गाजी खान में। बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान का मशहूर फार्म है। तो बिस्मिल्लाह गोट फार्म की तरफ से मैं आपको मंडियों का विज़िट कराता हूँ वीडियो के ज़रिए, ताकि आप अच्छे और सस्ते जानवर यहाँ से भी परचेज़ कर सकें।